रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि जो जुमा के लिए सबसे पहले मस्जिद में जाएगा अल्लाह ताला उसे एक ऊंट सदका करने का सवाब अता फरमाएगा। जो उसके बाद आएगा उसे गाय ज़िबा करने का, सदका करने का। जो उसके बाद आएगा उसे बकरी ज़िबा करने का। जो उसके बाद आएगा उसे मुर्गे ज़िबा करने का, सदका करने का। और जो उसके बाद आएगा उसे अंडा सदका करने का। आज तो हम अंडे का सवाब लेने से भी दरकिनार गुजरे हुए बैठे हैं। कोशिश तो यही होती है हर एक की कि मौलवी ਦੀਆਂ ਗੱਲਾਂ ना सुननियां पैण, मौलवी ने तकरीर करनी है जी ਉਹਦੀਆਂ ਗੱਲਾਂ ना सुननियां पैण, खुतबा भी पढ़िया जा चुका होंदा है। कोशिश ये होंदी है मौलवी साहब पहली रकात शुरू कर चुके हों, रकू भी हो चुका होवे, असी आइए दो टक्करां लाइए, सलाम फेरिए, जुतियां बगलें चुक के फिर स्पीड। खालिक कायनात ने अपने पाक नबी हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को और आपकी उम्मत को ये जुमे का दिन ऐसा मुबारक और बाबरकत अता फरमाया कि जिस दिन को तमाम दिनों का सरदार कहा गया। और फिर ये वो दिन है कि जिस दिन की इतनी अज़मतें और शानें हैं, बाकी दिनों के अंदर अगर कोई नेकी करता है तो उसे एक सवाब, एक नेकी का सवाब अता किया जाता है। अल्लाह ताला उसे एक नेकी का सवाब अता फरमाता है। लेकिन इस जुमा के दिन मरातुल मनाजी के अंदर हदीस पाक मौजूद है कि अल्लाह तबारक व ताला उस बंदा मोमिन को जो जुमा के दिन नेकी करता है, अच्छा अमल करता है, अच्छा काम करता है, अल्लाह तबारक व ताला उसे 70 गुना सवाब अता फरमाता है। 70 गुना, इससे भी बढ़कर उसकी शान करीम, इससे भी बढ़कर उसकी रहमतें वसी, उसके फजल वसी। तो अजीज़ान मोहतरम, इस जुमा को जिसको आज हम बहुत ही कम जानते हैं, जिसकी हम फजीलत को, जिसके हम मकाम व मर्तबे को बहुत ही कम जानते हैं, इमाम गज़ाली रहमतुल्लाह अलैह आज का मुसलमान, गाफिल मुसलमान, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि जिस बंदे ने जानबूझकर 3 जुमे छोड़ दिए, सुस्ती की, 3 जुमे छोड़ दिए, अल्लाह के नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने इरशाद फरमाया अल्लाह तबारक व ताला उसके दिल पर मोहर लगा देता है। ये तिरमिज़ी शरीफ की हदीस से मुबारका है। अल्लाह ताला उसके दिल पर मोहर लगा देता है। वो कैसा बदबख्त इंसान है, वो कैसा बदबख्त मोमिन है कि जिस मोमिन को, जिस मुसलमान को, अल्लाह के नबी के ग़ुलाम को अल्लाह तबारक व ताला ने एक ऐसा दिन अता किया कि जिस दिन की बरकतें इतनी ज़्यादा हैं, जिस दिन के मरातिब इतने ज़्यादा हैं कि अगर एक नेकी कर रहा है अल्लाह ताला उसे 70 गुना ज़्यादा सवाब अता फरमा रहा है। तो फिर उस रब के कितनी कर्म नवादी है, उस रब की कितनी हम पर रहमतें हैं, उस रब की कितनी हम पर बरकतें हैं। लेकिन आज हम उन बरकतों को समेटें तो सही, आज हम उन बरकतों को, उन रहमतों को अपने अंदर समाने की कोशिश तो करें। रब ताला के हुक्म पर, अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम के हुक्म पर जो बंदा उस खालिक के कायनात के हुक्म पर अपने सरे तस्लीम खम करके इस दिन की अजमत को जानते हुए इस दिन के अंदर नेकी करता है, उस खालिक के कायनात उसको यकीनन 70 गुना ज़्यादा सवाब अता फरमाता है। अज़ीज़ान मोहतरम, खालिक के कायनात ने फरमाया या अय्युहल्लज़ीना आमनू इज़ा नूदिया लिस्सलाति मिन यौमिल जुमा। पिछला जुमा हमारा इसी मौजू पर था, तो इसी एतबार से मैंने कुछ बातें पिछले जुमे आपके गोश गुजार की थी और कुछ बातें रह गई थी। इसी एतबार से मैंने कहा कि इस जुमे को, क्योंकि आज अजीज़ान मोहतरम, आज हम गाफिल हो गए, घरों में पड़े हुए हैं, सो रहे हैं, दीगर कामों के अंदर मशगूल हैं, जुमे की परवाह नहीं है, जुमे की फ़िक्र नहीं है। जुमा फ़र्ज़ ऐन है। फ़र्ज़ ऐन उसे कहते हैं जिसकी ताकीद आई हो, जो मुअक्कद ताकीद के साथ अदा करना ज़रूरी है। दीगर नमाजें भी फ़र्ज़ हैं 5, लेकिन जुमे की ताकीद इस तरह आई है कि जुमा अदा करना है हर हाल में उस बंदे पर कि जो इन शराइत को पाता है, सेहतमंद है, तंदुरुस्त है, आकिल है, बालिग है, ठीक है कि नहीं जी, हर तरह की उसे सहूलत मौजूद है। लेकिन आजकल वो बीमार
آج کل وہ مجبور تو درکنار دور کی بات ہے، آج کل تندرست ہٹے گھٹے جو ہیں وہ بھی گھر میں پڑے ہوئے ہیں، گھر میں آرام فرما ہیں، کسی کو فکر نہیں کہ اللہ کے فرض کو، اللہ تعالیٰ کے بلاوے پر ہم نے اس فرض کو پورا کرنا ہے۔ حضرت امام غزالی رحمۃ اللہ علیہ بہت خوبصورت بات لکھتے ہیں۔ امام غزالی رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ پہلی صدی کے لوگوں کا طریقہ کیا ہوتا تھا، جب صبح کی نماز پڑھنے کے لیے لوگ نکلتے تھے نا، سڑکوں پر اتنا رش ہوتا تھا، لوگوں نے اپنے ہاتھوں کے اندر چراغ جلا کے رکھے ہوئے ہوتے تھے، ان کی روشنی کر کے ان کا جو مقصد ہوتا تھا وہ جامعہ مسجد کی طرف منہ کرنا ہوتا تھا، جامعہ مسجد کو تلاش کر کے نماز جمعہ کے لیے فجر کی نماز کے وقت ہی وہ روانہ ہو جایا کرتے تھے۔ کیوں کہ اس نماز جمعہ کی وہ فضیلت جانتے تھے، اس نماز جمعہ کی وہ قدر جانتے تھے، اس نماز جمعہ کی اہمیت جانتے تھے۔ لیکن آج کا مسلمان دیکھیں، آج کا مسلمان، بخاری شریف کی حدیث مبارکہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ جو جمعہ کے لیے سب سے پہلے مسجد میں جائے گا، اللہ تعالیٰ اسے ایک اونٹ صدقہ کرنے کا ثواب عطا فرمائے گا۔ سب سے پہلے جو آئے گا سنت کو پورا کر کے، جمعہ کے لیے سنتیں ہیں نا، جمعہ کی سنتیں اچھے کپڑے پہننا، خوشبو لگانا، مسواک کرنا، سفر کر کے سب سے پہلے مستحب عمل کے ساتھ صف اول میں آ کر بیٹھنا، تو یہ مستحب عمل ہیں، سنتیں ہیں، ان کو پورا کرتے ہوئے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جو بندہ جمعہ کے دن سب سے پہلے مسجد میں آئے گا اول وقت میں، اللہ تعالیٰ اسے اونٹ صدقہ کرنے کا ثواب عطا فرمائے گا۔ جو اس کے بعد آئے گا اسے گائے ذبح کرنے کا، صدقہ کرنے کا، جو اس کے بعد آئے گا اسے بکری ذبح کرنے کا، جو اس کے بعد آئے گا اسے مرغے ذبح کرنے کا، صدقہ کرنے کا، اور جو اس کے بعد آئے گا اسے انڈا صدقہ کرنے کا۔ آج تو ہم انڈے کا ثواب لینے سے بھی درکنار گزرے ہوئے بیٹھے ہیں، انڈے کا ثواب ہی ہم نہیں لیتے۔ کیا طریقہ ہوتا ہے؟ خطبہ سننا ضروری ہے، خطبہ دیا جا رہا ہوتا ہے، امام صاحب کھڑے ہو کر خطبہ دیتے ہیں۔ امام اعظم ابو حنیفہ رحمۃ اللہ، حضرت امام احمد رضا خان فاضل بریلوی رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ خطبہ ایک ایسی چیز ہے کہ جب امام خطبہ دے رہا ہو، دائیں بائیں دیکھنا، گفتگو کرنا، شریعت کا مسئلہ ہی کیوں نہ بتایا جا رہا ہو، یہ سب کے سب کام کرنا حرام ہے دوران خطبہ۔ اور پھر فرمایا کہ جب خطبہ شروع ہو، جس وقت مقتدی مسجد میں داخل ہو جائے، وہ جہاں کہیں تھا، اگر امام نے خطبہ شروع کر دیا تو اسے چاہیے کہ وہ وہیں پر بیٹھ جائے، وہیں پر بیٹھ جائے، چل کے آگے بھی نہ آئے، آنا پھر بھی آگے ہے مسجد کے اندر، لیکن آپ فرماتے کہ وہیں پر بیٹھ جائے۔ کیوں کہ خطبہ غور سے سنیں۔ آج کوشش تو یہی ہوتی ہے ہر ایک کی کہ مولوی دیاں گلاں نہ سننیاں پین، مولوی نے تقریر کرنی ہے جی او دیاں گلاں نہ سننیاں پین، خطبہ بھی پڑھیا جا چکا ہوندا ہے، کوشش یہ ہوندی ہے مولوی صاحب پہلی رکعت شروع کر چکے ہون، رکوع بھی ہو چکے ہوئے، اسی آئیے دو ٹکراں لائیے، سلام پھیریے، جوتیاں بغلیں چوک کے پھر سپیڈ۔ ارے بھائی ہم کس طرف جا رہے ہیں؟ یہ ہماری بدبختی ہے۔ اگر ہماری قوم، ہماری اولاد اگر اس طرف جا رہی ہے تو پھر اپنے آپ پر ہم فوکس کریں، اپنے آپ پر ہم نظر دوڑائیں کہ ہم کس طرف جا رہے ہیں۔ یہ کتنا مقدس دن ہے،